प्रोसेस है, हमने इसके साथ जो रहना है उसमें बड़ी हिकमत की जरूरत है। जब अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं करते तो फिर ये आएं बाएं शाएं करते हैं। नाकामी के बाद पीपल्स पार्टी ने अपनी चोरी को और अपनी चार्जशीट को खुद ही पब्लिक के सामने ले आए। ये आकर कोई न कोई हरकत ऐसी जरूर करते हैं जिससे कौमी यकजहती पैदा न हो सके। देखें, पीपल्स पार्टी और नून लीग तो चाहती ये है कि नैब के कानून बदल दो, फिर हमसे 18वीं तरमीम की बजाय आप 20वीं तरमीम भी करवा लें। वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़लैंड। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूज़, मौजूदा हुकूमत के 19 माह में वजारत इत्तलात और नशरियात में तीसरी तब्दीली आ चुकी है। फवाद चौधरी, फिरदौस आशिक अवान के बाद अब सेनेटर शिबली फराज साहब को वफाकी वज़ीर के ओहदे पर तैनात कर दिया गया है। उनकी आमद को अपोजिशन की जानिब से भी बहुत पजीराई मिल रही है और ऑब्वियसली PTI वाले अपने असली चेहरे की वजारत पर आमद से काफ़ी खुश हैं। लेकिन मौजूदा हालात में कोरोना वायरस के चैलेंज से लड़ती हुई हुकूमत के लिए पैंडेमिक से पैदा होने वाले मुश्किलात और जो मसाइल हैं उनमें सियासी बयानिए की जंग लड़ने में कितने कामयाब होंगे वज़ीर इत्तलात, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। फिलहाल सियासी मंजरनामे पर आउट ऑफ द ब्लू 18वीं तरमीम को रिव्यू करने की अपोजिशन के इल्ज़ाम के मुताबिक जो रोल बैक करने की इनफैक्ट बात हो रही है, रिव्यू नहीं रोल बैक करने की जो बहस है वो जारी सारी है और ख़बरें आ रही हैं कि एहतसाब की धार को कंध करने के लिए उसको बदलने में अपोजिशन बिलखसूस PMLN 18वीं तरमीम के मामले पर ताउन के लिए तैयार है। असल सूरत हाल ये है कि इस वक्त सिचुएशन चल रही है उसमें काफ़ी अभाम की कैफियत नज़र आ रही है। तो ये भी आज पूछेंगे, हमारे साथ शिबली फराज साहब मौजूद होंगे, उनसे पूछेंगे कि हो क्या रहा है। और साथ साथ इसके ये भी देखना ज़रूरी है कि मुल्क में जो कोरोना केसेस के 18,000 से ज़्यादा केसेस अब 18,000 से तजावज़ कर चुके हैं, वो उसमें क्या आगे जाके होगा, क्योंकि लॉकडाउन नरम होगा या सख्त, इस बहस के कतई नज़र अब होना क्या चाहिए, क्योंकि केसेस बढ़ रहे हैं और गरीब भी भूखा मर रहा है। तो क्या ये वफाक या सूबाई हुकूमतों की मजमूई नाकामी नहीं है? ये वो सवाल है प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से उठाएंगे। शिबली फराज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वंस अगेन बहुत मुबारक हो आपको। और कुछ ही देर में हमें खुर्रम दस्तगीर साहब भी ज्वाइन करेंगे। तो सर, आज भी बड़ी बड़ी हेडलाइंस तमाम पेपर्स में जो है वो लगी हुई हैं आपके हवाले से, और जो कल आपकी स्टेटमेंट आई है 18वीं तरमीम के हवाले से, आपने कहा है कि इस सिचुएशन में, कोविड की सिचुएशन में हमें बड़ी प्रॉब्लम दे रही है 18वीं तरमीम, और हम सिर्फ जनरलाइज गाइडलाइंस दे सकते हैं, हम ज़्यादा इससे कुछ नहीं कर सकते। सर, अब ज़रा ये, बिकॉज आप इंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, ज़रा ये बता दीजिए, क्या रोल बैक करना चाह रहे हैं इसको, या आप इसमें NFC को सिर्फ जो है वो देखना चाह रहे हैं? क्योंकि जब आप रोल बैक करने की बात करते हैं तो अपोजिशन ये कहती है कि दे वांट टू ओपन द फ्लड गेट्स ऑफ फ्लोर क्रॉसिंग। तो क्या करना क्या चाह रहे हैं? नहीं, पहली बात तो ये है कि मैंने कहीं पे ये नहीं कहा कि हम उसको रोल बैक करने की बात कर रहे हैं। जो मैंने बात की है वो ये की है कि देखें, जो कोई एक ऐसी क्राइसिस या एक ऐसी सिचुएशन जब पैदा होती है जिसमें कि आपके जो मुल्क का जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव या जो एक कॉन्स्टिट्यूशनल स्ट्रक्चर है, जब वो उसमें से आवाज़ें आने लगती हैं कुछ एरियाज़ में से, तो क्राइसिस की सूरत में पता चल सकता है कि आया ये जो एक जो सेट ऑफ अरेंजमेंट है, आया ये काफ़ी है या किस जगह पे हमें चेंजेस करनी चाहिए और किस जगह पे नहीं करनी चाहिए। अब 18वीं तरमीम की अनफॉर्चुनेटली एक ऐसा सब्जेक्ट बना दिया गया है, चाहे वो पार्लियामेंट हो या अदरवाइज़ हो, जिसमें कि कुछ पॉलिटिकल पार्टीज़ उसको बिल्कुल एक ऐसे तरीके से ट्रीट करती हैं जिस तरह के बाज़ मजहबी रहनुमा किसी इस्लामी मसले को पे बात भी नहीं करना, हरफ़े आखिर है। तो मकसद ये है कि जी देखें, ये किसी भी सोसाइटी में आपको जब आप चीज़ों को डिस्कस नहीं करेंगे, आप जब चीज़ों को रिव्यू नहीं करेंगे, ये अल्लाह के बनाए हुए कानून नहीं है, ये हमारे इंसान के बनाए हुए कानून है, और उसमें अगर किसी इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश हो तो वो ज़रूर उस पर बात कम अज़ कम होनी चाहिए। और ये कोई ऐसी बात नहीं है कि एक इंफॉर्मेशन मिनिस्टर कह दे या कोई एक और वज़ीर कह दे या कोई एक शख्स कह दे, उससे बात नहीं होती। ये तो जब तक के चीज़ें कंसेंसस से नहीं होंगी, जब तक के उसके लिए एक साजगार माहौल नहीं बनेगा, क्योंकि असल चीज़ तो ये है ना कि उसकी ओनरशिप भी होनी चाहिए चीज़ों की। यू कांट डू दिस, इज़ नॉट अ डिक्टेटरशिप, वी हैव टू डू थिंग्स थ्रू म्यूचुअल कंसल्टेशन, थ्रू डिस्कशन, थ्रू ओपिनियन,
اور اس میں جو کمزوریاں پیدا ہوئی ہیں ان کو ڈسکس کیا جائے. پھر اگر ضرورت سمجھی جاتی ہے کہ اگر اس میں کوئی تبدیلی کی ضرورت ہے تو اس میں میرا خیال ہے کہ ون شوڈ بی جسٹ اوپن مائنڈیڈ. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ ہو سکتا ہے کہ کچھ بھی نہ ہو, لیکن کم از کم ایک ڈسکشن ضرور ہونی چاہیے ان پہلوؤں پہ. پوری 18th امینڈمنٹ کی بات کوئی نہیں کر رہا, ہم صرف اس کی بات کر رہے ہیں کہ کیونکہ ہمارے جو ڈیویزیبل پول ہے ہمارے ہاں, جو جس ارینجمنٹ کے تحت یہ بنا تھا 2010 میں, آیا اس میں ایک امپیکٹ ریویو ہونا چاہیے, امپیکٹ اس کا انالیسس ہونا چاہیے کہ یہ چیزیں جو ہم نے کی تھیں جس مقصد کے لیے کی تھیں آیا وہ مقاصد حاصل ہوئے یا نہیں ہوئے. اگر ہوئے تو گریٹ, نہیں ہوئے تو کیوں نہیں ہوئے اور کس طرح سے وہ ہو سکتے ہیں, جس میں کہ کیپیسٹی کے ایشوز تھے اور کئی ایسے ایشوز تھے. ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کچھ جو منسٹریز واپس صوبوں کو کر دی گئیں, وہ منسٹریز ابھی بھی کسی نہ کسی طریقے سے ایگزسٹ کرتی ہیں, اور ایک ڈپلیکیشن بھی ہے, ایک کنفیوژن سی بھی ہے. تو اس قسم کی چیزوں کو ہمیں ایڈریس کرنا چاہیے, بیکاز دس از ویری امپورٹنٹ. یہ جب تک یہ چیزیں نہیں کلیئر ہوں گی تو آپ کانسٹیٹیوشنلی آپ بڑے اس سے آپ کا ملک جو ہے نا وہ اس میں ہی رہے گا, کنفیوژن ہی میں رہے گا. لیکن ایک چیز بتائیے, اب اس میں دکھانا چاہتی ہوں آپ کو, جو 2018 میں خان صاحب 18ویں ترمیم کے حوالے سے کیا کہا کرتے تھے, وہ ذرا سن لیتے ہیں, پھر میں آپ کا پوائنٹ آف ویو اس پہ لوں گی. ترمیم کی بات کر دیتا ہوں. ہمیں تجربہ ہوا ہے 4.5 سال کا پختونخوا کے اندر. بہترین یہ ڈیولوشن ہے ہی طریقہ, ایک فیڈریشن کو چلانے کا طریقہ ہی ڈیولوشن ہے. یہ کمپٹیشن ہوئی ہے اور یہ اس لیے ہو سکتی ہے کہ 18th امینڈمنٹ سے پاور نیچے گئی ہے. سر ابھی 2 سال پرانی بات ہے. جی بالکل بالکل جی, اٹ کین بی اے 6 months old کلپ. اس کی میں وجہ بتاتا ہوں کہ جو خان صاحب کہہ رہے ہیں وہ بالکل درست کہہ رہے ہیں. اب اگر آپ اس وقت ہمارے ساتھ ہائنڈ سائڈ نہیں تھی, ہم فیوچر کو نہیں دیکھ سکتے تھے. اب جس طرح کووڈ کرائسس آیا ہے, ٹھیک ہے جی, اس میں ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آپ یہی دیکھیں, کیونکہ ایک دوسری کسی جماعت کی حکومت ہے, پیپلز پارٹی کی حکومت ہے سندھ میں, اور سینٹر میں ہماری حکومت ہے, پنجاب میں ہماری حکومت ہے, خیبر پختونخوا میں ہماری حکومت ہے, بلوچستان میں ہمارے الائز کی ہے. لیکن ہم نے یہ دیکھا کہ کسی اور صوبے نے اتنا وہ نہیں کیا جتنا کہ مثلاً سندھ نے کیا, کہ یہ ایک بجائے اس کے کہ ہم ایک فوکسڈ رہتے اس چیز کو ایڈریس کرنے میں, اور جو پرائم منسٹر کا جو ویژن تھا اور جو ان کا ویو تھا ریگارڈنگ دا لاک ڈاؤن, بیکاز لاک ڈاؤن از ون ورڈ دیٹ از بین یوز سو آفن, اور اس پہ ہی کنفیوژن کا یا اس کا کیا گیا. اب بات یہ تھی کہ ہم نے یہ دیکھنا تھا جب یہ ہوا مارچ 16 کو, یا جب بھی یہ اناؤنس ہوا, تو اس میں 2 اسپیکٹس تھے, اور یہ ایسی چیز تھی جس میں کہ ہم کوئی بھی ملک پہلے نہیں آیا تھا سوائے اسپین کے, وہ بھی پتہ نہیں 100 سال پہلے. تو اس میں یہ تھا کہ ہم نے جو ڈیسیجن لی, انہوں نے ایبسولوٹ اس کی بات کی, اور پرائم منسٹر صاحب پہلے دن سے ہی شور تھے. ان کا جو اوپینین تھا وہ یہی تھا کہ دیکھیں جی, جب کوئی مرض ہوتا ہے اس کا ایک علاج ہوتا ہے, لیکن اگر علاج مرض سے زیادہ خطرناک بن جائے تو پھر آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ آیا یہ علاج قابل ہے اس کے کہ نہیں. قطع کلامی معافی, پرائم منسٹر صاحب کی بھی کنفیوژن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, بیکاز اب جیسے پہلے انہوں نے وہ لاک ڈاؤن کو پرائم منسٹر صاحب ہی جو ہے وہ کنفیوز کرتے رہے, لاک ڈاؤن اور کرفیو, مطلب وہ تاثر یہ جا رہا تھا شاید کرفیو لگنے والا ہے. پھر ابھی کچھ پرسوں کی بات ہے جو پرائم منسٹر صاحب نے 30th کی بات ہے, 30 اپریل کی, جو انہوں نے کہا جی اشرافیہ نے پورے ملک میں جو ہے وہ ایک قانون جو ہے وہ بنا دیا. اس سے کوئی 2 گھنٹے پہلے وہ کوئی اور بات کر رہے تھے, لاک ڈاؤن کا کریڈٹ لے رہے تھے. تو آپ نہیں سمجھتے کہ وفاقی حکومت میں بھی وہ کنفیوژن ہے؟ پرائم منسٹر صاحب مطلب اب وہ کون سی ایلیٹ ہے جو فیصلہ پورے ملک کے لیے کر رہی ہے؟ ملک کے لیے تو آپ نے جس طرح بھی وجہ فرمایا, ایک جگہ کولیشن آپ کی گورنمنٹ ہے, 2 صوبوں میں آپ کی حکومت ہے, ایک سندھ ہی رہ جاتا ہے صرف, تو وہ سندھ پورے ملک کے لیے تو فیصلہ نہیں کر رہا نا سر؟ نہیں, وہ سندھ پورے ملک کے لیے فیصلہ نہیں کر رہا, لیکن وہ ضرور کنفیوژن یہ پھیلا رہا ہے. یہ جو ہے نا, اس میں انفارچونیٹلی جو پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ ہو رہی ہے, جس میں کہ وہ یہ شو کر رہے ہیں کہ ایک کنفیوژن رہے, بیکاز ان کو وہ سوٹ کرتا ہے. ان کے پاس اور کوئی پولیٹیکل اس وقت کوئی ایشو ہے نہیں, بلکہ میں یہ کہوں گا کہ اپوزیشن کے پاس نہیں ہے ایک ایسا ایشو. تو اس میں جو لاک ڈاؤن کا جو تھا, لاک ڈاؤن سے مراد یہی تھی کہ جتنی بھی پبلک گیدرنگ کی جگہ تھی ان کو بند کیا جائے. اب دیکھیں نا, انڈیا نے بھی وہی غلطی کی جو سندھ نے کی, امیجیٹلی ٹوٹل ایبسولوٹ لاک ڈاؤن. دیٹ از ناٹ سسٹینیبل. آپ مجھے بتائیں, آپ کے مختلف بڑے ملکوں میں, بڑے ملکوں میں یہ چیز لوگ باہر نکل آئے ہیں. سندھ کی اپنی حکومت میں, ان کی اپنی گورنمنٹ میں دھمکیاں دے رہے ہیں. ان کی جو بزنس کمیونٹی بڑی سٹرونگ ہے کراچی میں, ہماری وہ بزنس ہب ہے, انہوں نے ریولٹ کیا کہ ہم نہیں یہ مانتے. یہ بیکاز اگین آئی سیڈ کہ جب علاج
مرض سے زیادہ خطرناک ہو جائے کیا ہے؟ ہمارے پاس چوائسز کیا ہیں؟ پہلی بات تو یہ کہ ہمارے پاس کوئی ہائنڈ سائٹ نہیں ہے اس ایشو کے بارے میں کہ ہم کہہ سکیں جی پہلے یہ ہوا تھا، یہ بیس فگر ہم یہ کریں. تو ہم نے اس کو اس طریقے سے لیا کہ ہم کیسے کیا وہ حکمت عملی، اور یہ دیکھیں جی ریجڈ حکمت عملی اس قسم کی سچویشن میں ہوتی نہیں ہے. یو ہیو ٹو اکارڈنگ ٹو دا سچویشن یو ہیو ٹو اڈیپٹ یور اسٹریٹجی. ٹھیک ہے نا، آپ جو ہے تو کسی ایک ہی لائن پہ چل کے تو آپ نہیں اس چیز کو حاصل کر سکتے. 30th کے بیان ہے، دوبارہ سنوا دیتی ہوں پروڈیوسر صاحب اگر سنوا سکیں، جو کہ ایک پہلے انہوں نے جب اپنے بات کر رہے تھے کیبنٹ سے بات کر رہے تھے تو کچھ اور بات کی، پھر 2 گھنٹے کے بعد ایک تقریب میں گئے وہاں کچھ اور بات کی، ذرا سنوا دیجیے. اللہ کا کرم ہے کہ جو ہم سمجھ رہے تھے کہ جتنے زیادہ کیسز ہونے چاہیے، ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس طرح کی تیزی سے اموات نہیں ہوئی پاکستان میں. ایک تو ہم نے بڑا پہلے شروع کیا، جب ہمارے 26 کیسز تھے پاکستان میں تو تب ہم نے لاک ڈاؤن شروع کیا. لاک ڈاؤن اناؤنس کر دیا جی، جلدی سے فوری لاک ڈاؤن اناؤنس کر دیا. سوچا ہی نہیں کہ وہ بیچارہ دیہڑی دار، وہ غریب آدمی، وہ رکشے والا، اس کا کیا بنے گا. نہیں، امیروں نے سوچا اچھا جی 2-3 کہ یہ امیروں کو بھی آتا، تو ایک دم سارا ایک ایلیٹ نے فیصلہ کر لیا سارے ملک کے لیے. یہ کل سے ملک میں بحث ہو رہی ہے کہ ایلیٹ کون ہے، کون سے ایلیٹ کون، کیونکہ یہ تو سب صوبوں نے فیصلہ کیا نا. یاسمین راشد صاحبہ بہت اس کو سراہتی ہوئی نظر آتی ہیں. آپ کی کولیشن گورنمنٹ ہے بلوچستان میں، 4 گھنٹے کے بعد سندھ کے اناؤنس کرنے کے 4 گھنٹے کے بعد بلوچستان نے بھی کر لیا. تو یہ ایلیٹ کون ہے؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ میں سمجھا تھا کہ کچھ آپ دکھائیں گی جو میں بات کر رہا تھا وہ خان صاحب کی بات میں کر رہا تھا، اور بالکل جو ان کی جو 2 آپ نے کلپ دکھائی ہیں اس میں کوئی ایسا تضاد ہے نہیں. سر تضاد تو ہے نا، کیونکہ آپ ایک طرف آپ لاک ڈاؤن کے لیے کریڈٹ لے رہے ہیں کہ ہم نے کر دی اور بہت اموات سے کم ہوئی، which is a good thing. دیکھیں جی نہیں میں دیکھیں اس کو تھوڑا I would like to clarify this. دیکھیں جب خان صاحب نے کہا کہ لاک ڈاؤن اس کی ہم نے ایک ہوتا ہے کرفیو کہ جی آپ دوسرا لاک ڈاؤن یہ ہوتا ہے کہ جی بالکل جس طرح کہ انڈیا میں لوگوں نے کشمیروں کے ساتھ کی ہے کہ کوئی باہر نہیں نکل سکتا. ٹھیک ہے جی، وہ کرفیو ہے، سندھ والا تو لاک ڈاؤن ہوا نا. وہ ہم نے نہیں لاک ڈاؤن ہی کہہ لیں، مطلب ہے کہ آفٹر آل 9 مہینے ہو گئے ہیں تو کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ بالکل کوئی چڑیا بھی باہر نہیں نکل سکتی. کرفیو ہیز اے ٹوٹلی ڈفرنٹ میننگ. لاک ڈاؤن مینس کہ آپ نے جہاں تک کیا شروع میں ہم نے جو امیجیٹلی کیا وہ یہ تھا کہ جتنی بھی پبلک گیدرنگ، بائی دیٹ ہی مینٹ واز دا یونیورسٹیز، دا کالجز، اور جتنی اس جگہ جہاں پہ کہ پبلک اکٹھی ہوتی ہے. اس کے بعد جس طرح کہ خان صاحب نے بغیر سندھ گورنمنٹ نے کیا کیا اور اس کو انہوں نے یہ دیا کہ جی ہم نے وی آر دا اونلی، انہوں نے کیا. واز دیٹ سسٹینیبل؟ نو اٹ واز ناٹ. ویئر ایز جو ہماری اسٹریٹجی تھی وہ یہ تھی کہ دیکھیں کنسیڈرنگ کہ جی ہم نے اس طرح سے اسٹرکٹ لاک ڈاؤن نہیں کیا تھا جس طرح کہ انہوں نے کر کے یا انڈیا نے کیا تھا، جس میں کہ پھر ایک ٹوٹل امیجیٹ کرائسس ہو گئی، لوگ سڑکوں پہ پھر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. آپ کا ملک غریب ملک ہے، جس طرح کہ انڈیا ہے ہمارا بھی ملک غریب ملک ہے. تو آئی تھنک کہ اس میں زیادہ کنفیوژن نہیں پیدا کرنی چاہیے، اور آئی تھنک کہ اس وقت جو ہے نا آل وی نیڈ از نیشنل کنسنسس رادر دین وی کریٹنگ. بیکاز اس چیز کا اگر کوئی کہتا ہے کہ دیر از اے سیٹ فارمولا، دیر از ون فکس اسٹریٹجی، دیٹ از رانگ. خرم دستگیر صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں، جوائن کر لیا. خرم صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. خرم صاحب آپ کے جوائن کرنے سے پہلے جو آج کل ملک میں بحث چھڑی ہوئی ہے 18ویں ترمیم کے حوالے سے، اس پر شبلی صاحب سے میں ان کا پوائنٹ آف ویو لے رہی تھی، ان کی پارٹی کا پوائنٹ آف ویو لے رہی تھی. اب آبویسلی شبلی صاحب از آلسو آف دی اوپینین کہ اکیلے تو یہ نہیں کر سکتے، کنسنسس بل کرنا پڑے گا. کنسنسس کے ساتھ ساتھ آبویسلی 2/3 میجورٹی بھی چاہیے اگر اس میں کوئی ترمیم کچھ بھی چیزیں جو ہیں وہ چینج کرنی ہے. اب خبریں اس وقت آ رہی ہیں اور آج بھی ایک عمر چیوہ صاحب کی ایک رپورٹ آئی ہے جس میں باقاعدہ انہوں نے یہ کہا ہے کہ PMLN اور پیپلز پارٹی آمادہ ہو گئی ہے کہ 18ویں ترمیم میں اگر کوئی تبدیلی کرنی ہے تو ہم PTI کے پلڑے میں اپنا وزن ڈالیں گے، لیکن پھر ان ریٹرن ہمیں نیب آرڈیننس میں کچھ ترامیم جو ہیں وہ چاہیے. ایک میٹنگ ہوئی جس میں شاہد خاقان عباسی صاحب اور فاروق نائک صاحب جو ہیں وہ ایک نامی گرامی پنجاب کے لاہور کے بزنس مین ہیں، ان کے گھر ملاقات ہوئی 24 تاریخ کو، اور اس میں باقاعدہ جو شک نمبر 15 ہے جو کہ proposed amendment under question is related to section 15 of the ordinance dealing with disqualification. In subsection A reads the proposed change, the words forthwith cease to hold public office shall be omitted and submitted by cease to hold public office after the appeal process against the conviction has been exhausted. اب یہ خبریں آ رہی ہیں کہ یہ کچھ لین دین چل رہی ہے، اس پہ کامنٹ کریں گے سر؟
جی میں بڑی صراحت کے ساتھ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ خبر غلط ہے. ایسا کوئی میٹنگ ہوئی ہوگی، ہو سکتا ہے، میرے نالج میں نہیں ہے، لیکن ایسا کوئی بارگن مسلم لیگ نون بالکل بھی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ 18ویں ترمیم کو سودے کے طور پر استعمال کیا جائے نیب آرڈیننس میں ترمیم کے لیے. 18ویں ترمیم میں ایک سمت سیٹ کی گئی تھی صوبوں کو خود مختاری دینے کی، اور اس کو رول بیک کرنے کی کوئی بھی کوشش جو ہے مسلم لیگ نون اس کو اپوز کرے گی، اس کا حصہ نہیں بنے گی. یہ بات بڑی کلیئرٹی ہونی چاہیے اس میں. اور حکومت کی طرف سے بھی یہ اپنی جو ان کی ایک بہت بڑا انتظامی اور فکری دیوالیہ پن اس دفعہ ایکسپوز ہو گیا ہے کورونا وائرس کے خلاف جو کیمپین ہے، تو یہ اس قسم کے آزمائشی غبارے چھوڑتے رہتے ہیں کہ جی 18ویں اس وقت تو 18ویں ترمیم ایشو نہیں ہے، اور آپ نے اگر آپ کے ذہن میں کوئی سیریس مسودہ ہے تو 18ویں ترمیم کا جس میں آپ چینج کرنا چاہتے ہیں اس کو سامنے ٹیبل پر رکھیں. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ آپ خبریں اڑا دیں گے جی ادھر بارگین ہو رہا ہے اور ادھر وہ ہو رہا ہے. اصل کوشچن تو یہ ہے کہ 18ویں ترمیم میں صوبوں کو جو خود مختاری ملی ہم اس کا تحفظ کریں گے اور اس کو کمزور نہیں ہونے دیں گے. اور نیب آرڈیننس کا ایشو تو پچھلے 2 سال میں ایک آدھی درجن دفعہ ڈسکس ہو چکا ہے. موسٹ ریسنٹلی جنوری فیبری میں اس پہ بڑی سیریس گفتگو ہوئی تھی، اور پی ایم ایل این نے اور پاکستان پیپلز پارٹی نے اپنے جو فائنل ڈرافٹس تھے پروپوزڈ امینڈمنٹس کے وہ حکومت کو دے دیے تھے. لیکن جس طرح انہوں نے پولیو میں کیا، جس طرح انہوں نے ڈینگی میں کیا، اب کورونا میں کر رہے ہیں، یہ حکومت مستقل مزاجی سے کوئی بھی چیز اپنے حتمی انجام تک پہنچانے کی کیپیبل نہیں ہے، یہ قابل نہیں ہے اس کے. تو تمام بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں، شبلی فراز صاحب جیسے جو اس پارٹی میں موجود ہیں، لیکن جہاں بھی سنجیدہ پیش رفت کا معاملہ ہے، عمران خان صاحب کا جو اپنی ان کی انا اور فکری دیوالیہ پن ہے، خاص طور پہ اپوزیشن سے بات کرنے کے معاملے میں، وہ خود جو ہے کسی بھی مثبت سٹیپ کے آڑے آ جاتا ہے. اچھا شبلی صاحب، اس پہ جو یہ سیکشن 15 کی بات ہو رہی ہے، کیا یہ زیر غور ہے؟ کچھ اس طرح کی بات آپ تک کوئی پہنچی ہے کہ کوئی بیک چینل ڈپلومسی کچھ چل رہا ہو اس میں کوئی سیکشن 15 کے حوالے سے؟ نہیں جی، دیکھیں جب 3 سے 4 مہینے پہلے ہمارے سینٹ میں نائک صاحب نے ایک بل پیش کیا تھا اور وہ پاس بھی ہو گیا تھا. اس میں گو کہ جب ان سے نائک صاحب سے میری اس وقت بات ہوئی تھی، بینگ دا لیڈر آف دا ہاؤس، ان سے یہی ڈسکشن یہ کی تھی کہ جی دیکھیں بجائے اس کے کہ آپ یور اون مطلب ہے کہ پارٹی کا یا آپ ایک خود انڈیویجولی جسٹ بیکاز یو ہیو میجورٹی ان دا اسٹینڈنگ کمیٹی ایز ویل ایز ان دا سینٹ، تو آپ اس کو اگر اس کو چاہتے ہیں کہ اس میں پروموشن ہو، اس کو پش ملے، تو بہتر یہ ہوگا کہ آپ کم از کم ہم سے کنسلٹ کر لیں کہ اس میں کون سی امینڈمنٹس ہیں. بلکہ میں نے ان کو اسٹریٹ اوے ایک بتا بھی دی تھی کہ یہ امینڈمنٹ ہو، اس کے علاوہ اٹ لکس لائک اے گڈ بل، ٹھیک ہے نا، کیونکہ ہمیں یہ نظر آتا تھا کہ جی جس میں کہ اگر آپ اپنی پارٹی لیڈرشپ کو صرف بچانے کے لیے کوئی وہ سیکشن 15 انکلوڈڈ ایگزیکٹلی تو ہم نے یہ کہا کہ یہ جی اس کو آپ دوبارہ ہم مل کے تو ڈسکس کرتے ہیں. وہ ڈسکشنز ہوئیں اس کے بعد مختلف موقعوں پر till very recently, just before this corona thing started, about a month ago or 6 weeks ago, ان سے میٹنگز بھی طے ہوئیں. فروغ ہمارے نسیم ہمارے لائر جو ہے، لا منسٹر جو ہیں، اور چیئرمین سینٹ اور فاروق نائک صاحب، اور اس طرح کے 2-4 شخصیتیں تھیں جس میں کہ ہم نے سیشنز بھی شروع کیے. شہزاد اکبر صاحب بھی تھے. تو اس میں یہ ایک بڑا اچھے طریقے سے چل رہا تھا، لیکن دین سڈنلی ادر ایونٹس ٹک اوور اور آئی ڈونٹ نو واٹ ہیپنڈ، اور پھر کورونا ہو گیا تو اس میں وہ کنٹینیوٹی نہیں رہی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ایک تو یہ ہے کہ جو تاثر مل رہا ہے کہ میں کریکٹ کر دوں کہ، اور آپ نے بھی اس کا ذکر کیا کہ پاکستان تحریک انصاف رول بیک کی صوبائی مختاری کے بالکل خلاف نہیں ہے، ہم اس کو پوری طرح سپورٹ کرتے ہیں. ہم تو خود نمائندے ہیں خیبر پختونخوا کے، بائی ریپرزینٹ خیبر پختونخوا، ٹھیک ہے جی، ہم اس کو نہیں کرتے ہیں. لیکن ہم اس کے بھی یہ میری پرسنل پوزیشن بھی ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ دیکھیں چیزوں کی ڈسکشنز کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ نے کر لی یا نہ کی. آپ کہیں میں سننے کو تیار نہیں ہوں، میں کہوں کہ جی میں اس کو نہیں، ہمیں یہ کلچر ڈیولپ کرنا چاہیے. خرم دستگیر صاحب پڑھے لکھے آدمی ہیں، سو وی شوڈ لرن to discuss things even if we disagree.
agree to disagree. Exactly, and we should discuss issues because उसमें उसकी जो कमजोरियां हैं या जो हैं उनकी तरफ आया जाए। नैब ऑर्डिनेंस में जो सेक्शन 15 है, पर्सनली आप समझते हैं कि उसको अगर ये ऑपोजिशन की डिमांड आए तो रोल बैक करना चाहिए? देखें, जो मैं ये समझता हूँ कि पॉलिटिकल एक्सपीडियंसीज एक तरफ, लेकिन फ़ैसला वही होना चाहिए जो कि मुल्क में अकाउंटेबिलिटी, जिसमें इसमें अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में जज़ा और सज़ा का निज़ाम बिल्कुल नहीं है। जो लोग अच्छे हैं वो भी रिवॉर्ड नहीं होते हैं और जो बुरे लोग हैं उनको तो सज़ा नहीं मिलती है। अब ये एक ऐसा डिलेमा है जिसने कि मुल्क की पूरी जो एक सोशल स्ट्रक्चर है उसको डिस्ट्रॉय कर दिया है। तो कोई भी ऐसा फ़ैसला जो कि इम्प्यूनिटी दे आपके करप्शन को, आपकी जो भी आपने दौरान हुकूमत किया है या बीइंग इन अ पब्लिक ऑफिस आपने किया है, उसको कंडोन करना मेरा ख्याल है कि इट वुड बी अगेंस्ट द इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री। इज दिस द पार्टी स्टांस और इज दिस योर स्टांस? वेल, दिस इज पार्टी स्टांस। दिस इज पार्टी सेक्शन 15 रोल बैक नहीं होगा, रोल बैक नहीं होना चाहिए। और देखें, डिस्कशंस में अगर उसकी जगह सेक्शन 15 अगेन है, जैसे ये मैन मेड है, ठीक है, इसके कुछ वर्ड्स, इसकी इंटरप्रिटेशन, एंड आई एम नॉट उस लिहाज से कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट। इंटरप्रिटेशन अगर ऊपर नीचे हो तो बिल्कुल मायने बदल जाते हैं ना इसके। तो नवाज शरीफ साहब का केस बिल्कुल बदल जाता है। नहीं, मैं ये कहता हूँ कि इसमें जो है ना, तो न तो इस चीज़ का डर होना चाहिए कि किसको फ़ायदा मिलेगा, न तो इस चीज़ का डर होना चाहिए कि ये डिस्क्रिमिनेटरी है। उस पर्टिकुलर क्लॉज, किसी भी क्लॉज को जो क्लॉज किसी के फेवर या किसी के अगेंस्ट में बने, वो कभी अच्छा हो ही नहीं सकता, ठीक है ना। सो इट शुड स्टैंड द टेस्ट ऑफ ऑल द, जिससे कहते हैं ना कि लीगल स्क्रूटनी, जिसमें कि वो ये ना हो कि जी आपने एक ऐसा क्लॉज डाल दी, एक ऐसा लफ्ज़ डाल दिया जिससे कि टोटली जिन्होंने के इस मुल्क को डैमेज किया है वो एग्जोनरेट हो जाएं और कुछ भी नहीं हो, तो उसका कोई फायदा नहीं होगा, मुल्क को कोई फायदा नहीं होगा। मुल्क को कोई फायदा नहीं होगा। लेकिन हमने देखा ये जरूर है कि पॉलिटिकल एक्सपीडियंसीज आड़े आ जाती हैं। देखते हैं कि इसमें क्या होता है। छोटी सी ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। तो खुरम दस्तगीर साहब के पास जाऊंगी। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और आज शेख रशीद साहब, हमारे जो रेलवे मिनिस्टर हैं, उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उन्होंने 18वीं तरमीम और बाकी और क्या चीज़ें हैं उनके हवाले से क्या उन्होंने बात की, ज़रा वो सुन लेते हैं, फिर दोनों मेहमानों को मौक़िफ़ लूँगी इसमें। नैब का तरमीमी आर्डिनेंस अभी ठीक नहीं होने जा रहा और 18वीं तरमीम में भी टाइम है और रोज़ों के बाद नैब टार्जन बनने जा रही है। इस दफ़ा नैब जो है ईद के बाद 2 तरफा टार्जन बनेगी। देखें, पीपल्स पार्टी और नून लीग तो चाहती ये है कि नैब के कानून बदल दो, फिर हमसे 18वीं तरमीम की बजाय आप 20वीं तरमीम भी करवा लें। जो नून वाले तरमीमें मांग रहे हैं वो नैब से एक मजाक होगा। खुरम दस्तगीर साहब, आपने सुना अभी शेख रशीद साहब क्या बात कर रहे हैं। आप किस तरह एवैल्यूएट करते हैं, स्पेशली जो ये बात है कि नैब ईद के बाद टार्जन बनने जा रही है? क्या आपका पॉलिटिकल एनालिसिस इस पे क्या है? शेख साहब ने कहा 2 तरफा टार्जन। जी, 2 तरफा टार्जन, सॉरी। हाँ जी, एनालिसिस ये है जी कि जो 2 तरफा का मतलब है कि हुकूमत की तरफ भी कुछ टारगेट होगा और असल में तो नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम जो है, और ये मैं अपना आपको जाती तजज़िया दे रहा हूँ, ये हुकूमत आने वाले महीनों में अपने वज़रा और अपने PTI के अरकान को बचाने के लिए नैब ऑर्डिनेंस में तरमीम होगी। और ये जो सारी कुछ सेक्शंस आपने लिखे हैं, ये असल में PTI के जो मेंबरान हैं वो उनसे बचना चाहते हैं। क्योंकि मैं सिर्फ पॉइंट आउट ये कर दूं कि जब चाहे दवाइयों की बात हो तो खुरा वफाकी काबीना में जाता है, आटा और चीनी खुरा काबीना में जाता है, LPG का स्कैंडल हो खुरा वफाकी हुकूमत वजारत में जाता है, और अभी मोस्ट रिसेंटली IPP की रिपोर्ट आई है, उसके अंदर भी जो है सारा खुरा जो है वो वफाकी काबीना के अंदर गया है। तो वहां बड़े सीरियस मामलात उठ रहे हैं। उधर से पेशावर में जो 100 अरब के खड्डे हैं BRT के नाम से, और मालम जब्बा के इश्यूज हैं, जो बिलियन ट्री सुनामी थी जिसमें शायद गालिबन बिलियन में से 1 करोड़ दरख्त भी नहीं लगा। ये सब इश्यूज जो हैं अब चूंकि 2 साल हो गए हैं और इश्यूज राइप हो रहे हैं, तो गालिबन हुकूमत अपने आप को बचाने के लिए और अपने वज़रा को बचाने के लिए नैब में तरमीम करना चाहते हैं। क्योंकि अगर वो टार्जन ने हुकूमत की तरफ भी देखना शुरू कर दिया तो वहां तो बहुत बड़ा एक फील्ड है करप्शन का और मैलफीजेंस का, जिसमें बराह रास्त
वफाकी वज़रा इन्वॉल्व हैं, तो वहां तो फिर बहुत तबाही होगी। टार्जन के हाथ से कम लोग बचेंगे अगर वो संजीदा हो गया। इसलिए हुकूमत ये चाहती है कि नैब ऑर्डिनेंस जो है वो उसमें अभी तरमीम कर ली जाए, क्योंकि अपोजिशन की तरफ से ये 6 दफा मामला पिछले 2 साल में उठाया गया है और हर दफा हुकूमत ने अपनी गैर संजीदगी की वजह से इसको ड्रॉप कर दिया। तो अपोजिशन की तरफ से कोई प्रेशर नहीं है हुकूमत के ऊपर कि आप नैब ऑर्डिनेंस तरमीम करें, अगरचे हमने अपनी जो मुतफिका तरामीम है, PMLN ने भी, PPP ने, और एक ऐसा ड्राफ्ट भी दिया है जिसमें हम दोनों मुतफिक हैं जी। हमारी नजर में जो नैब के चेयरमैन की जो गैर जरूरी और ड्रकोनियन इख्तियारात हैं वो खत्म होने चाहिए। जो इस वक्त किसी तरह भी जो है जमानत का उसमें कोई प्रोविजन नहीं है वो आनी चाहिए। जो मुख्तलिफ 90 दिन का रिमांड है उसमें बाकायदा उसको किसी ज़ाब्ते के तहत आना चाहिए। तो बहुत सारे प्रोसीजरल इशूज हैं जिनके ऊपर हमने बात की है, लेकिन इस वक्त जो है जो प्रेशर है वो हुकूमत के अंदर से उठ रहा है। और मैं ये भी याद करा दूं कि ये अभी जो तरमीमी ऑर्डिनेंस लैप्स हुआ है 24 अप्रैल को, ये भी हुकूमत ने ऑपोजिशन के साथ मुशावरत से नहीं किया था, ये इनके अंदर से कोई तहरीक आई। शबली फराज साहब, इंफॉर्मेशन मिनिस्टर आप हैं, खबरें जो है वो शेख रशीद साहब दे रहे हैं, ये 2 तरफा टार्जन, मतलब ये क्या उनका कोई हुकूमत के खिलाफ भी उनको कोई इन्फॉर्मेशन है उनकी, या ये अपना तज्जिया दे रहे हैं क्या? बिकॉज एक वफाकी वजीर है, उनकी बात का बड़ा वेटेज होता है। वो तो ठीक है, शेख साहब की अपना ये उनका स्टाइल है, वो इस तरीके से हमेशा बात करते आ रहे हैं बड़े अरसे से। उसमें कई बातों में उनकी ज़ुबानी बातें होती हैं, कई बातें उनकी, तो उस पर तो मैं कमेंट नहीं करूँगा, लेकिन मैं ये इतना ज़रूर कहूँगा कि खुर्रम दस्तगीर साहब जिन बातों का ज़िक्र कर रहे थे, जो 4-5 केसेस के इन्होंने ज़िक्र किए, तो मैं तो ये कहूँगा कि जी अभी अगर ये नैब लॉ के बारे में जो उनकी ओपिनियन आपने सुना, तो मेरी इनसे एक सवाल है, वो ये है कि जब आप या पीपल्स पार्टी हुकूमत में थे, ये आप ही के दौर की बनाई हुई चीज़ें हैं, आप क्यों नहीं थी वो सिंसेरिटी, आप जो आज जिस तरह आप कंप्लेन कर रहे हैं और जिस तरह से आप अपना एक हेल्पलेसनेस शो कर रहे हैं और अपना वो कर रहे हैं कि जी आपने तो बड़ी कोशिशें की हैं और ये मुसवदा वो मुसवदा आप लोगों ने रिफ्यूज़ किया, ये इनकी पार्टी ने रिफ्यूज़ किया इसमें अमेंडमेंट्स को जब इनकी हुकूमतें थीं। अभी जस्ट बिकॉज दे थिंक दैट एंड बिकॉज दे आर राइटली ऑन द रिसीविंग एंड, अभी इनको ख्याल आया कि जी इसमें ये ड्रैकोनियन पावर्स भी ये कह रहे हैं, इसमें ये भी कह रहे हैं कि बड़ा सख्त कानून है, ये अनरीजनेबल कानून है। ओके, व्हाट डिड यू डू अबाउट इट? You were in power between the two of you. You were for the last 10 years you were in the government. So what happened? What stopped you? What political expediencies? What interest? ये बुनियादी तौर पे अगर हम ये कह दें कि जी पीपल्स पार्टी की लीडरशिप ख़त्म, उनको हम निकाल देते हैं और ये नून लीग की लीडरशिप को हम इसको वो कर देते हैं, ये कहेंगे जी आप हमें बताएं हम किधर दस्तखत करें। आप जिस तरह के वो शेख रशीद ने कहा ना कि 20वीं 30वीं 40वीं कॉन्स्टिट्यूशनल तरमीम में ये उस पर भी साइन करके देंगे, मैं आपको गारंटी करके कहता हूँ। ये देखें, ये इस तरह की जो डबल स्टैंडर्ड्स हैं वो नहीं होने चाहिए। दैट्स व्हाई वी आर वेयर वी आर। हमें अगर पॉलिटिकल स्टैंड उस वक्त प्रिंसिपल ले लेना चाहिए था कि जी इस मुल्क में करप्शन नहीं होगी, जिसने चोरी की है, जिसने मुल्क के रिसोर्सेज को लूटा है, उसको शुड बी बिहाइंड द बार्स। लेट मी गेट हिज कमेंट उनका, क्योंकि आपने बात की है। खुर्रम साहब अगर रिस्पॉन्ड करना चाहें, जो वो बात कर रहे हैं कि आपने अपने टाइम में तो पॉलिटिकल जी प्रिंसिपल स्टैंड तो ये होता ना जी कि इमरान खान साहब की काबीना के वो रुकन थे जिन्होंने पाकिस्तान के अवाम के ऊपर एक इतनी बड़ी अजियत नाजिल की, 400% दवाइयों की कीमतें बढ़ाकर उनको काबीना से पहले निकाला गया, लेकिन अब उनको दोबारा जो है वो पार्टी के अंदर एक आला तरीन ओहदा दे दिया गया और उनके खिलाफ कोई प्रोसिक्यूशन नहीं हुई। वजीर आजम ने 6 दफा फरमाया उस वक्त कि जी मैं बड़ा सख्त एक्शन लूंगा जिन्होंने गैस की कीमतें बढ़ाई हैं और ओवर बिलिंग की है। किसी एक शख्स को भी 1 घंटे के लिए भी हिरासत में नहीं लिया गया। इसी तरह एलपीजी का स्कैंडल हुआ, कोई एक शख्स एक बल्कि वो जो वजीर साहब थे, लेकिन जो इस वक्त शिबली साहब का जो क्वेश्चन है वो ये कि आपके पास यू हैड एम्पल अपॉर्चुनिटी कि आप इस पे कर सकते थे। नैब लॉ की बात, तो नैब लॉ की जो बात कर रहे हैं वो आपकी बात है, मैं आपके साथ एग्री करती हूँ, जो आप बात कर रहे हैं मैं एग्री कर रही हूँ, लेकिन नैब लॉ की मैं आपके साथ डिसएग्री कर मैं इस मामले में शिबली साहब से एग्री करता हूँ, हमें तब्दील करना चाहिए था, बल्कि हकीकत ये है कि नैब का कानून खत्म करना चाहिए था। जिस किस्म का ये एक सुपर स्ट्रक्चर कायम हो गया है दूसरे इदारों के ऊपर और इसके ऊपर जो लॉज का इतलाक नहीं होता, इसमें बेल नहीं है और इश्यूज नहीं है,
एक हमसे ओवरसाइट जरूर हुई है, लेकिन जिस किस्म का यक तरफा और आर्बिट्ररी इस्तेमाल इस हुकूमत ने सिर्फ ऑपोजिशन के खिलाफ किया है। असल बात यह है कि अगर नैब के चेयरमैन के पास लेट्स से गिरफ्तारी का इख्तियार मौजूद है, तो वो इख्तियार जो है वो सिर्फ ऑपोजिशन के ऊपर ही क्यों चला है। लेकिन खुर्रम साहब, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, और दूसरा एक बात देखिए, मैंने अभी एक तस्वीर देखी है, शायद आप अपने नाजरीन को दिखा भी सकें कि मोहतरम मेरे भाई अलीम खान साहब जो कुछ महीने पहले उसी कोट लखपत जेल में नैब के कैदी थे, अब उनको सलूटें हुई हैं जो कि वहां तशरीफ ले गए हैं। ये जो पीटीआई का अपना असूली स्टैंड था कि जिसके ऊपर इल्जाम हो वो अपना ओहदा छोड़ दे और जब तक उससे क्लियर ना हो जाए वो वापस ना आए। वहां एक शख्स है जो बेल पर है, और ये पीटीआई के हमारे भाई शिबली फराज साहब जैसे कानून के माहिर जो हैं हमें बताया करते थे कि जी देखिए बेल ही हुई है ना, बरी तो नहीं हुए। तो अलीम खान की भी तो बेल ही हुई है ना, तो वो बरी तो नहीं हुए, लेकिन वो आज पंजाब की शायद गालिबन 3 या 4 वजारतें संभाल कर बैठे हुए हैं। तो ये बड़ी वाज़ेह मिसाल है कि अकाउंटेबिलिटी में संजीदा कौन है। और आखिरी जो याद कराना है, क्योंकि खैबर पख्तूनख्वा का जिक्र हुआ कि पीटीआई कितनी सीरियस है कि खैबर पख्तूनख्वा में इन्होंने 2013 में एक कमीशन कायम किया था, उसे 3 साल बाद बंद कर दिया, 75 करोड़ रुपया खर्च किया, 1 रुपए की रिकवरी नहीं हुई और उस पर ताला पड़ा है उस दिन से। अच्छा, वैसे खुर्रम साहब एक चीज़ जो मैं आपसे डिसएग्री करती हूँ ये कि आपने कहा कि इस वक्त यकतरफा एहतसाब हो रहा है, सिर्फ अपोजिशन का हो रहा है। माज़रत के साथ माजी का दौर जो आपका दौर था उसमें भी आपको याद है कि केसेस जो हैं, मुझे अच्छी तरह याद है डॉक्टर आसिम का केस आया, उन्होंने कहा जी मैं नैब का नहीं, मैं नवाज शरीफ का कैदी हूँ। शर्जील मेमन का केस आया, इसी तरह मेरा ख्याल है जो पार्टी, ये मैं और शिबली साहब से या कोई उस तरह वो नहीं कर रही, बट जो भी पार्टी हुकूमत में होती है वो अपनी तरफ नजरें जो है वो नहीं करती, और जो अपोजिशन में होता है उसकी तरफ जो है वो सारा तोपों का रुख होता है। जी, तो मैं आपसे एग्री करता हूं और मैं इसे इनकार नहीं करूंगा, लेकिन एक सबक है ना जी, एक सबक ये है कि वो हुकूमतें जिन्होंने आर्जी फायदों के लिए कवानीन बनाए या कवानीन का यकतरफा इस्तेमाल किया, फिर वही कवानीन उनके अपने गले में आकर पड़े। ये आप अपनी हुकूमत के लिए आप कह रहे हैं इस वक्त कि आपने सबक हासिल किया है। बात कर रहा हूं कि हमें जब भी ऐसी कानून साजी हुई है जिसमें कोई पर्सनलिस्ट फायदा हुआ है, वो सब अदवार में होती रही हैं, उसमें फिर आकर वही कानून जो है उस हुकूमत के जो हेड्स थे उनके गलों में आकर पड़ा। तो हमें इस तारीख से सबक सीखना चाहिए। और नैब ऑर्डिनेंस में 2 बातें, या तो बहुत सीरियस तब्दीली होनी चाहिए या इसको यकसर खत्म करके ये सब्जेक्ट जो है FIA और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट्स हैं उनके हवाले कर देना चाहिए। चले, तो कह रहे हैं हमसे गलती हुई और हमारे गले में पड़ा, चाहे सैफुर रहमान साहब से शुरू होता है वे नैब ऑर्डिनेंस का है, लेकिन इस वक्त भी आपका भी यही नजर आ रहा है, टू बी ऑनेस्ट BRT क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट हो रहा उस तरह? देखिए अभी BRT मुकम्मल ही नहीं हुई है तो इन्वेस्टिगेट कैसे? आप उसको मुकम्मल तो होने दें। इन्वेस्टिगेट होना चाहिए ना कि देखिए आप जब एक प्रोजेक्ट चल रहा हो उसमें कोई शक नहीं है कि वो वक्त से ज्यादा डिले हुई है। देखिए मुझे उसका नहीं पता, मैं वैसी एक बात कॉमन सेंस की बात कर रहा हूँ कि उसमें वैसे ही डिले हो गया है, लेकिन उसको मजीद अगर आप डिले करना चाहते हैं तो उसको अगर आपने कानूनी पेचीदियों में डाल दिया, बिल्कुल वो कहीं नहीं गए हैं। और इंशाल्लाह जो मेरी इतलात हैं वो अगेन अनदर 6 months और ईयर मे बी में कंप्लीट हो जाए, ठीक है ना? सो देन आफ्टर दैट दे विल बी हैविंग अ ड्यू। मेरा पॉइंट दूसरा है जी, मैं ये कहता हूँ कि पहली बात तो ये है कि हमने अपना, हमारी जो पार्टी का प्रेसिडेंट है कि हमने अपने इलेक्शन से पहले जस्ट फ्यू वीक्स बिफोर द इलेक्शंस हमने अपने 20 MNAs को डिस्क्वालीफाई कर दिया, पार्टी से निकाल दिया, बिकॉज दे वर सपोजिटली कंप्रोमाइज देयर वो। लेकिन वही उसका इदराक जो है, उसका इतलाक जो है वो पंजाब में नहीं हुआ, जो चौधरी सरवर वाला भी मसला था। नहीं चौधरी ऑलरेडी वी हैड फ्यू नंबर्स, वहां पे तो 7-8 सीटें चाहिए थी जिसका कि ब्रेक डाउन चौधरी सरवर साहब ने दिया भी था। देखिए हम तो अभी ला भी रहे हैं, ऐसा लॉ ला रहे हैं जो इसमें के इस किस्म की चीजें ना हो। फिर हमने जो है तो हमारे बाबर अवान थे उनको इस्तीफा दिलाया, स्वाति साहब थे उनको कराया, फिर इसी तरह, लेकिन दे हैव बीन क्लियर्ड बाय द कोर्ट और रिलीफ मिल गई है। लेकिन अच्छा मैं इसको नाउ द आइडिया दैट आई गॉट, आई एम नॉट सेइंग ये मेरी पार्टी का व्यू नहीं है, मैं जस्ट एज एक जनरली एक सोच रहा था कि क्या ख्याल होगा खुर्रम दस्तगीर साहब की पार्टी का या इनका कि अगर हम ये कहें कि जी जो लॉ हो वो आज के जो एग्जिस्टिंग केसेस हैं उस पर, और बाय द वे वो केसेस हमने ही नहीं बनाए, इन्होंने आपस में बनाए हुए थे,
ये इसमें नहीं होगा ये फ्यूचर में अप्लाई होगा, तो what would be his stance? चलिए, I'll take his stance once we come back. We have to take a short break. We'll be right back. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। खुरम साहब की तरफ जाऊंगी। खुरम साहब, एक तो आपने, आई एम श्योर आपने रिस्पॉन्ड करना है, प्लस यू हैड अ लाइट हार्टेड कमेंट टू मेक। आप कह रहे थे आपने कुछ कमेंट टेक करना था। लाइट हार्टेड कमेंट ये था कि पिछले साल 5 अगस्त को जब हिंदुस्तान ने कश्मीर पर कब्जा कर लिया तो हमारे शहर के दुकानदारों ने जो लिख कर लगाया हुआ था कि कश्मीर की आज़ादी तक उधार बंद है, उन्होंने वो कश्मीर वाला काट के लिख दिया है कि BRT के मुकम्मल होने तक उधार बंद है, क्योंकि उसका तो कुछ समझ ही नहीं आ रही ना, ये एक लॉन्ग टर्म, पता नहीं खुदा जाने कब वो मुकम्मल होगी। तो ये लाइट हार्टेड कमेंट था कि वो जिस तरह एक कश्मीर की आज़ादी एक बड़ा शराब था, BRT का मुकम्मल होना भी शराब है। दूसरा ये है कि कोई भी मुस्बत अमेंडमेंट इन राइटिंग अगर PIT प्रपोज करेगी तो मुस्लिम लीग नून उसको बहुत संजीदगी से देखेगी। ये हम कोई भी चीज आउटराइट रिजेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन ये कम से कम कोई संजीदा मुसवदा तो लेकर आए। ये अभी तक कोई मुसवदा लेकर नहीं आए पार्लियामान में सामने। दूसरा जो बातें, जो इशू इस वक्त हमारे सामने है, शिबली साहब ने इसका भी तो जवाब देना ना कि खैबर पख्तूनख्वा में इस वक्त जो कोरोना से डेथ रेट है वो 5.8% है, जो बाकी मुल्क में 2.2% है। तकरीबन डबल से भी ज्यादा वहां मेरे भाइयों और बहनों की अमवात हो रही हैं। 7 साल से इनकी हुकूमत है, ऐसा क्यों है? और दूसरा PID ने अभी जो, वो भी एक सरकारी इदारा, इंस्टीट्यूट ऑफ डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स, उन्होंने पाकिस्तान में गुर्बत के नंबर्स रिलीज किए हैं 2015 से 2019 तक, और उसमें पूरे मुल्क में गुर्बत की शरह कम हुई है। सिर्फ एक सूबे में गुर्बत की शरह बढ़ी है और वो खैबर पख्तूनख्वा है, जहां वो शरह जो है वो 18.1 से 27% तक गई है। और मैं ये बता दूं इसमें फाटा शामिल नहीं है। ये इनकी जो गवर्नेंस है PTI की, एक्चुअल गवर्नेंस, वो यही है कि वहां सबसे ज्यादा डेथ्स हो रही हैं, वहां गुर्बत का इंसिडेंस पूरा मुल्क से उल्टा जा रहा है, वहां सबसे ज्यादा गुर्बत बढ़ रही है। और पूरे मुल्क में जब इनके अब गवर्नेंस का मौका आया है तो पूरे मुल्क की तबाही जो है वो इमरान खान साहब ने कर दी है। चले, पॉइंट ऑफ व्यू ले लेती हूँ। ये तो एक चीज़ है सर, वहाँ पे बाकी डेथ रोल ज़्यादा है एज कम्पेयर टू द रेस्ट ऑफ द कंट्री। डेथ रोल की तरफ मैं आता हूँ। मैं इनसे ये कह रहे थे कि जो अनएम्प्लॉयमेंट या पावर्टी जो है तो वो बड़ी है। तो देखें, अगर ऐसा होता तो खैबर पख्तूनख्वा के अवाम क्या वो शऊर नहीं रखते हैं कि उन्होंने PTI की हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ कि एक सिटिंग इनकम्बेंट वो जो है तो दोबारा इलेक्ट हुई। देखें, हमारा खैबर पख्तूनख्वा का जो सिचुएशन है, जिसने कि वॉर ऑन टेरर पे बेइंतहा कुर्बानियाँ दी, उसकी इकॉनमी इफ़ेक्ट हुई, उसका कल्चर इफ़ेक्ट हुआ, उसकी जो हेरिटेज है वो इफ़ेक्ट हुई। और उसके बाद जब ये सारी सिचुएशंस थी तो सारे लोग इंडस्ट्री छोड़ के शिफ्ट कर गए थे मुख्तलिफ और इलाकों में। उसका एक हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव है, उसका एक बहुत रीजनेबल वो है। नॉट दैट आई एम सेइंग दैट दीज फिगर्स आर करेक्ट, because had that been the case then we would not have been re-elected, number 1. Number 2 बात ये है जी कि जहाँ तक उन्होंने इस बात का जिक्र किया वो तो मान गए कि जी वो उसको एग्री करेंगे या उसको कंसिडर करेंगे कि कोई एक ऐसी नैब में अमेंडमेंट आती है जिसको पेश करेंगे, वो करेंगे। मतलब वो तो ठीक है, लेकिन हमें पता है कि वो करेंगे नहीं, बिकॉज इनकी लीडरशिप भी उसको शूट डाउन कर देगी कि ये तो हो नहीं सकता। तीसरी बात ये है कि जहाँ तक कोरोना का ताल्लुक है, देखें इसमें कोई शक नहीं है कि वहाँ पे देखें अगेन आई से अब देखिए सबसे आज़ाद कश्मीर बलूचिस्तान इनमें कम है। वाई? बिकॉज एक तो उनकी जो ठीक है क्वेटा शहर बड़ा उसमें पॉपुलेशन है ये है, लेकिन उतनी नहीं है जितनी जैसे कराची और पेशावर में होगी। हमारे जो मिडल ईस्ट से जो लोग आए, तबलीग के कुछ लोग आए और इस किस्म की उसमें, तो वो एक तो होता है ना कि लोकली ट्रांसमिटेड, लेकिन जो वहाँ से आई हुई हैं वो तादाद ज़्यादा हैं। और दूसरी तरफ कभी हमें ये इसकी गिला वो इसका हम पे टॉन्ट करते हैं कि जी हमने टेस्ट कम किए हैं, शो द फिगर्स लेस। एक तरफ कहते हैं जी वहाँ पे जब हम फिगर्स दे रहे हैं, इफ़ वी कैन गिव द फिगर्स, तो उसमें तो जो फैक्ट है उसमें एक और चीज़ है ना, उसमें ये भी है कि क्योंकि इतना ज़्यादा एक ये टैबू बन चुका है कि पहले जनाजे के हवाले से, गुस्ल के हवाले से बहुत सारी चीज़ें थी,
تو لوگ جو ہیں وہ ہسپتالوں میں تب جا رہے ہیں جب بالکل ہی, اور یہ اجمل وزیر صاحب نے مجھ سے اگری کی ہے کہ جب بالکل ہی اینڈ سٹیج پہ وہ پہنچ جاتے ہیں تو وہ جاتے ہیں. لیک آف اویئرنیس بھی ہے اور کے پی میں ہی زیادہ نظر آ رہا ہے. اگر بات کریں زائرین کی تو اندرون سندھ بھی بہت زیادہ گئے ہیں, وہاں پہ بہت زیادہ کیسز پھیلے, تو وہ میرا خیال ہے باہر سے آنے والے ٹرانسمیشن ریٹ کی اگر بات کریں تو وہاں سندھ میں بھی ہے, بٹ یہاں پہ آپ کے اویئرنیس کا بھی تھوڑا پرابلم آ رہا ہے. اور اس طرح دیکھیں اویئرنیس کا پرابلم تو دیکھیں میرا خیال ہے کہ اس پورے ملک میں ہے. بدقسمتی سے دیکھیں یہ ایک ایسی سچویشن ہے جس میں کہ آپ کی جو عوام ہے وہ کوئی بھی نو بڈی واز یوز ٹو دس, ٹھیک ہے. یہ ایک ایسی چیز آئی ہے جس کو کہ یس ہمیں سنجیدہ لینا چاہیے جب تک ہم اس میں, اور ہر لیول پہ اس کی پروپیگیشن ہونی چاہیے اور ہر لیول پہ یہ آگہی ہونی چاہیے کہ یہ ایک ایسی چیز ہے اس کو آپ لائٹلی نہیں لے سکتے. یس بٹ اٹ از ویری ویری ڈیفیکلٹ تھنگ. ہم تو پوری کوشش کر رہے ہیں اور میرا خیال ہے کہ اس میں جو بھی ہیں کورونا کے معاملے پہ جی دیکھیں میں اپوزیشن کے ساتھ بالکل کوئی بحث نہیں کروں گا کیونکہ یہ ہمارے ملک کی بات ہے اور اس میں صرف کوئی پی ٹی آئی کے لوگ نہیں بیٹھے ہوئے ہیں, اس میں ہر لوگ طبقہ فکر کے. تو اس پہ میرا جو ہے نا, میں اس کے کوئی بھی کرٹیسزم ہو, کوئی بھی پازیٹیو سجیشن ہو, تو میرا خیال ہے کہ وہ اٹس مور دین ویلکم. میرا ایک سوال ضرور ہے کہ وہ کون سی حکمران اشرافیہ ہے جو پرائم منسٹر کے اوپر سے بلڈوزر چلا کر اس نے لاک ڈاؤن کرا دیا, وہ ہمیں بتا دیں. تو ہم نہیں سمجھ نہیں پائے کیونکہ یا تو وزیر اعظم اس حکمران اشرافیہ کا حصہ ہیں تو وہ انہوں نے پھر یہ بات کیوں کی, اور اگر وہ حصہ نہیں ہے اور ان سے زبردستی یہ فیصلہ کرایا گیا کیونکہ فیصلہ تو نیشنل کمانڈ اینڈ کنٹرول اتھارٹی نے کیا. چلے مجھے نہیں پتا تھا. خرم دستگیر صاحب پیپلز پارٹی کی نمائندگی بھی کر رہے ہیں کیونکہ آج پیپلز پارٹی کا کوئی نمائندہ نہیں ہے تو وہ اس کی نمائندگی کر لیں بھلے. بات یہ ہے کہ جی دیکھیں لاک ڈاؤن کے بارے میں جو بیسٹ اسٹریٹجی تھی وہ تھی پرائم منسٹر صاحب کی. جو سندھ گورنمنٹ نے کیا, جو ایبسلوٹ لاک ڈاؤن کیا, دیٹ کریٹڈ لاٹ آف شاک. اس نے اور انڈیا نے بھی یہی کیا, اور آپ نے دیکھا انڈیا میں کیا ہوا. ہم نے ڈسکس پروگرام کے فرسٹ ہافف میں اس میں جو ہے نا یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. ہماری جو پرائم منسٹر صاحب ہیں ان کی جو اسٹریٹجی ہے, ان کا جو پلان ہے وہ بالکل کام کر رہا ہے, اس کی دنیا میں تعریف ہو رہی ہے. اب آپ کی جو پریڈیسیسر ہیں وہ کل انہوں نے ٹی وی چینل پہ ایک بیان دیا ہے, میں سنوا دیتی ہوں آپ کو. پریڈی صاحب جو انہوں نے بات کی ہے, جو دوسرا والا ہمارے پاس سوٹ ہے, ذرا وہ بات کی وہ سنوا دیجئے. جو وہ کہہ رہی ہیں کہ جی بہت سارے لوگ ان الیکٹڈ اور کس طرح نان نوٹیفیکیشن والے کیا ان کر رہے تھے منسٹری میں, ذرا وہ سنوائیے. ایک وقت میں بہت سارے انفارمیشن منسٹر کام کر رہے تھے. کوئی ایک چین آف کمانڈ منسٹری کے اندر ایک بیانیہ جو تھا وہ لے کے چلنا ہائی مشکل تھا, اور بہت سارے ایسے بھی اسپوکس پرسن تھے جو نوٹیفائڈ نہیں تھے لیکن آفیشلی ان سے وہ کام کروایا جاتا تھا جس کی ذمہ داری میری تھی. کون کرواتا؟ آفس پی ایم آفس کے اندر بیٹھے لوگ اور پی ایم آفس کے اندر بیٹھے افراد. تو خیر ہم نے خود بھی دیکھا ٹو مینی کوکس اسپوائل دی براث. آپ کے ساتھ یہ ہے یا آپ ہی ہیں اور ساتھ ہمارے جو اسپیشل اسسٹنٹ ہیں باجوہ صاحب وہ ہیں, آپ دونوں پالیسی بنائیں گے یا اسی طرح ہوتا رہے گا؟ یہ ہم نے ایک انفارمیشن منسٹری میں پرابلم دیکھی ہے. نہیں دیکھیں, پہلے تو جو انہوں نے بات ہے کہ مجھے تو 1-2 روز ہوئے ہیں, مجھے اتنی اس کا علم نہیں ہے کہ وہاں پہ کیا ہو رہا ہے, بیکاز آئی ایم ٹرائنگ ٹو وزٹنگ آل جو جتنے بھی ادارے ہیں جو انفارمیشن منسٹری کے ہیں تو اس میں لیکن اس میں تو کوئی شک نہیں ہے جی کہ ایز یو رائٹلی سیڈ ٹو مینی کوکس اسپوائل دی براث. سو ہماری تو جو ٹیم ہے آئی ایم کوائٹ ایکسائٹیڈ. میری اپنی اسٹرینتھس ہیں, جنرل باجوہ کی اپنی اسٹرینتھس ہیں, اینڈ آئی تھنک وی آر گوئنگ ٹو میک اے ویری گڈ ٹیم اینڈ وی آر ریئلی ایکسائٹیڈ لوکنگ فارورڈ کہ ہم اس منسٹری کو ہم بالکل ٹرن اراؤنڈ کریں گے, بیکاز یہ منسٹری تو 60s کے پیٹرن پہ اور صرف 50s کے پیٹرن پہ چل رہی ہے. بیانیہ آیا کرے گا جی, بیانیہ 2 جگہ سے آیا کرے گا. بیانیہ ایک ہی آئے گا, وہ ہوگا جو کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو انفارمیشن منسٹر ہے وہ اس کو آرٹیکولیٹ تو اب اگر اور کوئی نان نوٹیفائڈ لوگ آ کے کریں تو ہم اس کو کنسیڈر مت کریں کہ وہ بیانیہ نہیں. دیکھیں ٹیئرز ہو سکتے ہیں, ٹیئرز ہو سکتے ہیں. اٹس ناٹ کہ جی ہر چیز میں کہوں گا یا انفارمیشن منسٹر کہے گا. there will be people جو کہ رسپونڈ کریں گے, جو کہ وہ کریں گے. کرنے ایک اور چیز ہے, لیکن بیانیہ جو ہے وہ ہے جو انفارمیشن منسٹر دیں گے. انفارمیشن منسٹر دیں گے. we'll have to close it at that. شبلی فراز صاحب بہت شکریہ آپ کا. خرم دستگیر خان صاحب آپ کا بہت شکریہ. we'll see you tomorrow. good night and اللہ حافظ.